अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट की खसूसी रमज़ान की नशरियात। आज 27वां रोज़ा है और आज रात को ताक रात भी होगी और इस ताक रात की बड़ी अहमियत है कि इस ताक रात के अंदर आप शब कदर को ढूंढें। इस ताक रात के अंदर आप अपने रब से मांगें, रब आपको अता करेगा। जो कुछ हो सकता है अपने रब से मांगते जाएं, रब आपको अता करता जाएगा। ये अब आपके मांगने पे है कि आप मांगते किस नौयत से हैं, क्योंकि जब आप अपनी शिद्दत के साथ मांगते हैं तो अल्लाह आपको ज़रूर अता करता है। आज 27वें रमज़ान की इस नशरियात के अंदर हमारे साथ मोहम्मद दानियाल मौजूद हैं, जिनकी बड़ी खूबसूरत आवाज़ है, बड़ी खूबसूरत नात भी पढ़ते हैं। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया दानियाल, आपने वक्त दिया। दानियाल, रमज़ान जाने में 2-3 दिन रह गए हैं, क्या कहेंगे, कैसा रहा रमज़ान? बहुत अच्छा गुजरा है जी। अल्लाह पाक ने हमें फिर एक बार तौफीक बख्शी है कि ये रमज़ान हमें नसीब हुआ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो इसके अंदर आप हाफिज़ भी हैं? नहीं, मैं नत खान। अच्छा, आप हाफिज़ नहीं हैं, ठीक है। नात खानी का शौक़ कैसे पैदा हुआ? बचपन से था? बचपन से, मैं तकरीबन 8 से 9 साल हो गए हैं। और फिर आपने सीखा किधर से? खुद ही प्रैक्टिस कर। अच्छा, खुद सोशल मीडिया से सुन के आपने याद की। तो फिर देर किस बात की, पहली नात कौन से सुनाएंगे? मेरा गधा मेरा। सुभान अल्लाह, मेरा गधा मेरा मांगता। सुभान अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम। खुदा करे कभी तैबा से ये पयाम आए, पयाम आए। खुदा करे कभी तैबा से ये पयाम आए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दुरूद सैयद कोने सुभान अल्लाह। के वसीले से। सुभान दुरूद सैयद कोने के वसीले से मेरी ज़ुबान पे आका तेरा ही नाम आए। मेरी ज़ुबान पे आका तेरा ही नाम आए। खुदा करे कभी तैबा से ये पयाम आए। गुलाम ज़हरा हूँ मैं तो अली का नौकर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गुलाम ज़हरा हूँ मैं तो अली का
کام سبحان اللہ کام آئے ہمیشہ پنج تنی نسبت میرے ہی کام آئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ آپ کی لمبی زندگی کرے. اتنی خوبصورت آواز ہے آپ کی کہ دل چاہتا ہے بندہ سنتا جائے سنتا جائے. تو وہ یہ بتائیں کہ یہ تمام جتنی نعتیں ہیں یہ آپ تمام سوشل میڈیا سے سنتے رہے اور پھر اس کے مطابق آپ نے تیاری کی؟ جی بالکل. ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا. دوسری نعت کون سی سنائیں گے؟ نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ. سبحان اللہ. ضرور جی ضرور. نہ ایسی زلفیں سبحان اللہ. نہ ایسا چہرہ نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا. نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا. سبحان اللہ سبحان نہ اللہ. یوں کسی پہ شباب ہوگا. جواب ہوں گے سبھی کے لیکن جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب سبحان اللہ، ہوگا. جواب ہوں گے سبھی کے لیکن جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا. بہت ہی پیارا شعر ہے. جی. جو چہرہ نکلے تو صبح ہوگی جو زلف بکھیرے تو رات ہوگی جو زلف بکھیرے سبحان اللہ. تو رات ہوگی. پسینہ ان کا گرے گا جس پر پسینہ ان کا گرے گا جس پر وہیں تو ذرہ غلاب ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ. پسینہ ان کا گرے گا جس پر وہیں تو ذرہ غلاب ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ آپ کی لمبی زندگی کرے جی. بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ دیکھ رہے ہیں ویژن پوائنٹ کی خصوصی رمضان کی ٹرانسمیشن اور اب کچھ ہی دن رہ گئے. رمضان ہم سے بچھڑ جائے گا. اس رمضان میں جاتے جاتے اگر کوئی شخص اپنے ماں باپ سے ناراض ہے یا اس نے اپنے ماں باپ کا دل دکھائے تو خدا را جا کے معافی مانگ لو, کیونکہ جب ماں باپ آپ کو دعا دیتے ہیں تو کہاں سے کہاں بندہ پہنچ جاتا ہے. تو انشاءاللہ ملیں گے آپ سے کل رمضان کی اگلی ٹرانسمیشن کے ساتھ. تب تک لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.